अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हुमायूं महबूब। प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आज हफ्ते का दिन है तो आपकी लाइव कॉल्स होंगी, मेरे जवाबात होंगे और कोशिश करूँगा कि अपना इल्मी तज़किया आपके साथ शेयर कर सकूँ। बाकी हतमी और कुल्ली ज़ात अल्लाह की है और अल्लाह ताला अपना करम करे। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सब कुछ अल्लाह के इख्तियार में, लेकिन सही टाइम ऑफ बर्थ, डेट ऑफ बर्थ जो है वो मुझे एवेल्यूएट करने में बेहतरी रहती है और मैं ज़्यादा बेहतर बताने की पोजीशन में होता हूँ। इल्म भी अल्लाह का अता करता है, दिमाग भी अल्लाह का अता करता है, ज़बान भी अल्लाह की अता करता है। तो अपने इख्तियार में तो कुछ भी नहीं है और वो रब चाहता है तो वो कर देता है, नहीं चाहेगा तो कुछ भी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला पंचन पाक के सदक़े सब पे अपना करम करे। जी, कॉलर से बात कराइएगा। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम खातून, फरमाइएगा। जी, मेरी डेट ऑफ बर्थ है 20 जून 2008। 20 जून 2008। जुम्मे वाला दिन। आपने कहा 20 जून 2008। जी, 2008। और आप कितने बजे पैदा हुई? दिन 12:30। कहाँ पे पैदा हुई आप? मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। अच्छा, एक सेकंड दीजिएगा मुझे खातून। मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। अच्छा, आप अपनी वालदा के बहुत करीब हैं माशाल्लाह। मैंने कहा अपनी वालदा से बहुत ज़्यादा अटैच हैं आप खातून। जी जी। अच्छा, दूसरा एक चीज़ ये बताइए मुझे बीबी, अल्लाह आपका भला करे, आप उन ख़वातीन में से हैं जो एक जगह टिक के नहीं बैठती, हर वक्त कुछ ना कुछ करना चाहती हैं। सुस्ती, काहली आपके अंदर बिल्कुल कतई तौर पे नहीं है। मूडी ज़रूर है और थोड़ा सा आपका चेस्ट, सीना और पेट मुतासिर रहेगा। प्लस आपकी जो देरीना ख्वाहिश है वो ये है कि बस मैं अब्रॉड जाऊँ, बाहर जाऊँ। ये है आपके साथ जो मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ? जी जी। अल्लाह ने चाहा तो मेरे रब के करम से और मेरे पंजतन पाक के सदक़े ये जो आपका टाइम चल रहा है वो आपकी कुछ ख्वाहिशात की तकमील का दौर चल रहा है और अल्लाह ताला आप पे करम कर देगा बहुत जल्द। एक काम आप कर लीजिए, आज के बाद आपको प्रॉब्लम नहीं होंगे और जो आपकी ख्वाहिश है वो भी पूरी हो जाएगी। या तो आप 12 अदद लड्डू पीले जो होते हैं बेसन के, ये हर जुमेरात के दिन, या 12 अदद केले गरीबों को अल्लाह के नाम अल्लाह के नाम पे दे दीजिए। एक काम ये कर लीजिए। दूसरा काम आपने करना है, अल्लाह आपका भला करे, हफ्ते के दिन 80 ग्राम बाजरा आपने अपने हाथ से परिंदों को डालना है। पढ़ना क्या है आपने? अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 5 मरतबा, 3 मरतबा, सॉरी, चाहे तो 5 भी पढ़ ले। 100 मरतबा या अल्लाह या ज़ुल जलाल वल इकराम। 100 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर। 100 मरतबा आप पढ़ेंगी या हय्यो या क़य्यूम बिर्रहमतिका अस्तगीसो। उसके बाद आपको आधे घंटे का वजीफ़ा है, 3 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास, 3 मरतबा सूरह कौसर, सब छोटी छोटी हैं। 3 मरतबा सूरह असर, वल असर इन्नल इंसाना। 3 मरतबा सूरह नस्र, इज़ा जा नस्रुल्लाह। ये पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो आपकी बहुत सारी उमंगें और ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। और ज़रा ब्लू और काला रंग अवॉइड करिएगा। बहुत शुक्रिया खातून जी। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम, फरमाइएगा खातून। जी सर, मैं बहुत सारे टाइम से आप वेट कर रही हूँ कॉल का। बहुत शुक्र है जो आज मेरी कॉल लगी है। मुझे अपने बच्चे, 2 बच्चे हैं, उनके बारे में प्लीज बता दें, मैं बहुत परेशान हूँ। अच्छा, चले मैं कोशिश करता हूँ। पहले बच्चे का बताएं। जी, 31 अक्टूबर 31 अक्टूबर 2001। 2001 2002। 2002 असली बताइएगा। और टाइम ऑफ बर्थ? जी, 12:30 बजे दिन को।
अब आप, फैसलाबाद। ये कौन है आपका, बेटा बेटी? जी जी मेरा बेटा है। बेटा है, बेहतरीन बेटा है, मजहबी बच्चा है, अंदर से पक्का मुसलमान है, जिसे मैं कहता हूँ ना मोमिन वाला मुसलमान है ये। और मगर 2024 के मार्च के बाद से इसका टाइम कुछ सही नहीं चल रहा, इसके होते होते काम अटक जाते हैं, इसकी चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। अच्छा ये बताएं कि आपके हस्बैंड हैं खातून? जी हस्बैंड है सर, लेकिन हालात वो बहुत खराब है उनका। हाँ नज़र आ रहा है, बाप बेचारा तकलीफ़ में बच्चे का, जो इस जायचे से मुझे फील हो रहा है। क्या पूछना चाहती हैं पूछें, आपको मैं खुद पूछें क्या पूछना चाहती हैं। सर मेरे तो हालात ठीक नहीं है, मेरे हस्बैंड का कोई काम नहीं है, अपनी तबीयत मुसलसल खराब रहती है, इलाज करा करा के थक गई हूँ, एक बीमारी खत्म होती है दूसरी शुरू हो जाती है, 2 ही बच्चे हैं, अपना घर नहीं है, बच्चों की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हूँ। अल्लाह करम करने वाला है मेरे पंजतन पाक के सदके। एक काम तो ये करिएगा, आप ना थोड़ा सा गुड़ लेके, थोड़ा सा गुड़ अपने बच्चे को कहिएगा इतवार वाले दिन पीसे, यानी उस गुड़ को पीस ले और वो बन जाएगी पाकिस्तानी चीनी जैसे होती है, अनरिफाइंड शुगर, वो लेके ना ये चूंटियों को डाल दें। और दूसरा एक काम ये करिएगा, अब शाबान चल रहा है और रमज़ान मुबारक आ रहा है, एक सिरके वाला टोटका मैंने बताया था, एक असली सिरके की बोतल लाइएगा आप, उसको शीशे की सफ़ेद बोतल, उस पर पीली पन्नी लपेटिएगा, सेलोफिन जिसे कहते हैं, वो लपेट के आपने उसके ऊपर 3 मरतबा दुरूद पढ़ना है, 3 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास और 1 मरतबा आयतल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह रहमान पढ़ के उस पर फूंक दें, उसको कॉक लगाएं, बंद करें और अपने किचन में रख दें। अल्लाह ने चाहा आपके लिए रिस्क के असबाब पैदा होंगे, और वो जो मैंने इतवार को बताया है वो कर लीजिएगा। और इस बच्चे को कहिएगा अपने, ये अगर देर से उठेगा ना इसकी ज़िंदगी में सुधार नहीं आएगा, इसको सुबह सवेरे उठना है सूरज निकलने से पहले, और आप एक चीज़ पढ़ें, ये पढ़े यानी अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 3 मरतबा, दरमियान में 100 मरतबा या अल्लाह या ज़ुल जलाल वल इकराम, 100 मरतबा वल्लाहु खैरुल राज़िकीन, 100 मरतबा या हय्यो या क़य्यूम बिर्रहमतिका अस्तगीसु। ये पढ़ें, आपके घर के हालात सही होंगे। कुछ कॉलें ऐसी आती हैं जो इंसान को मग़मूम कर देती हैं, अल्लाह ताला सब के लिए रिज़्क़ के दरवाज़े वसी करते, आमीन। पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरे मुसलमानों के लिए आमीन। एक ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद आपकी मज़ीद कॉल्स लेता हूँ। एक दफ़ा फिर हुमायूं महबूब आपको खुशामदीद कहता है, और कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। हेलो जी फरमाइएगा खातून। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम खातून, फरमाइएगा। जी मैं 8 जून 1984 और जुम्मे के दिन 3 बजे पैदा हुई थी। मुझे औलाद नहीं हो रही 6। मैं 8 जून 1983 और 83 आपने कहा ना, 83। हाँ जी। और आप कितने बजे? 84? 3 बजे जुम्मे को 3 बजे। नहीं आप सन दोबारा बोलिएगा। 1984। 84। अच्छा आपने अभी 83 बोला था, 84 होता है वो। आराम से बात करें, आपकी बात होगी, वो हाइपर ना हो, घबराए नहीं, जब तक आपका वो नहीं होगा, जब मुतमईन नहीं होंगी आप रहेंगी लाइन पे। और टाइम ऑफ बर्थ क्या था खातून? जुम्मे के दिन 3 बजे। जुम्मे। कहाँ पैदा हुई थी आप? मैं कराची में। कराची में। एक सेकंड दीजिएगा मुझे। कराची। असल मसला ये है कि बच्चा कंसीव नहीं हो पाता, और जो आपकी, अब देखें शरीयत में शर्म नहीं है, आपकी जो बच्चादानी है ना, उसमें आपने चेक कराया उसमें कोई सिस्ट या रुकावट तो नहीं है? मैंने ऑपरेट करवाया 2 पानी वाली। हाँ, क्योंकि नज़र आ रहा है उसमें हर बीच में कोई ना कोई रुकावट है। लेकिन खैर वो आका सैयदना मौला अली का फरमान है ना, मुसीबत को ये ना कहो कि तू कितनी बड़ी है, उसको ये बताओ मेरा अल्लाह जो है रब, वो सबसे बड़ा है। तो आप सही हो जाएंगी, औलाद हो जाएगी। थोड़ी सी मुश्किलात है। अब आपने एक काम खातून ये करना है, देखें शरीयत में शर्म नहीं है, वरना फिर
कम्युनिकेशन नहीं हो पाएगी प्रॉपर। जब आप हुकूक़ ज़ौजियत के मराहिल में हो, मैं बहुत ही सलीक़े की उर्दू के साथ आपको समझा रहा हूँ, जब आप अपने हस्बैंड के साथ हुकूक़ ज़ौजियत के मराहिल में हो तो आपके जिस्म पे ब्राउन, रेड, ब्लैक कलर नहीं होना चाहिए। ख़ास तौर पे ब्लैक और रेड तो बिल्कुल ना हो, वरना बच्चा कंसीव ही नहीं हो पाएगा। दूसरा आपने क्या करना है खातून, हर मंगल के दिन 9 छोटी छोटी हड्डियाँ अपने जिस्म से लगानी है। आवारा कुत्तों को डलवा दें, गाय की हो, बैल की हो, भैंस की हो, बकरे की हो, किसी भी हलाल जानवर की, चिकन की नहीं। दूसरा काम आपने ये करना है, हफ्ते के दिन 80 ग्राम काली दाल अपने हाथ से परिंदों को डाल दें। 2 काम हो गए। 3 काम रंगों का बताया आपको। अब आपने क्या करना है, एक मिलती है बौहड़ का दूध होता है, एक गांव देहातों में तो मिल जाता होगा। बौहड़ के दूध की ना आपने क्या करना है, आटे के अंदर बौहड़ का दूध मिला के उसकी ना गोलियां बना लेनी है। वो जब सूख जाएं तो वो गोलियां आप भी खाएं, आपके शौहर भी खाएं। और दूसरा, आपको मैं ऐसा वजीफ़ा बता रहा हूँ कि मेरे अल्लाह का करम हो गया और उसका हुक्म हो गया तो इंशाअल्लाह मेरे पंजतन पाक के सदक़े आपको अल्लाह औलाद से नवाज देगा। अब देखें, दुनिया जहान की हर चीज़ है आपके पास और औलाद का खाना वो हुआ है। आपने क्या करना है, पढ़ना है अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 11 मरतबा। तादाद को गौर से सुनिएगा। दरमियान में 101 मरतबा आप पढ़ेंगी, या मुसव्विरो, या बारियो, या खालिको, या रहमानो, या रहीमो। उसके बाद 14 मरतबा सूरह फातिहा, 14 मरतबा सूरह इखलास, 1 मरतबा आयतल कुर्सी, 1 मरतबा सूरह रहमान। ये रोज़ पढ़ के आपने अल्लाह से अपने लिए औलाद की दुआ मांगनी है। और ये पानी आप भी पिएं, आपके हस्बैंड भी पिएं। आब ज़मज़म मिल जाए वो तो बड़ी आसानी से मिल जाता है, उस पर पढ़ के पी लें। बारिश का साफ़ पानी हो वो उस पर पी लें। इसके पीछे कुछ वजूहात है, ये करें। और एक अल्लाह ताला से कमिटमेंट कर लें, मन्नत मान लें, नीयत मान लें कि अल्लाह ताला मेरा ये काम हो गया मेरे पंजतन पाक के सदक़े, तो मैं किसी भी एक यतीम बच्चे की तालीम की किफ़ालत अपने ऊपर लेती हूँ, या किसी भी एक बीमार बच्चे का कर दें। अल्लाह ताला ने हमारे मज़हब इस्लाम में माशाल्लाह इतनी खूबी दी है कि आप अपनी तकलीफ़ के मुमासिल किसी तकलीफ़ वाले को उसके साथ बांध लें, अपने किस्मत के साथ, अल्लाह ताला आप पे करम करना शुरू कर देगा। अब मेरे पास टाइम नहीं है, वरना मैं आपको एक वाक़या, सच्चा वाक़या बताता। तो ये करें इंशाअल्लाह ताला। बस जो मैंने कहा है, हुकूक़ ज़ौजियत की मराहिल में जब आप प्रेग्नेंट हो जाए, ब्लैक रेड कलर बिल्कुल ना पहनिएगा, और मरून और ब्राउन ये कलर ना पहनिएगा। बहुत शुक्रिया खातून। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम, फरमाइएगा खातून। सर, छोटे भाई के बारे में पूछना है। उसकी डेट ऑफ बर्थ है 20 अप्रैल 2008 और हाफिजाबाद में पैदा हुआ है। एक सेकंड का तवक्कुफ कीजिएगा क्योंकि मुझे फीड करना पड़ता है। 20 अप्रैल और आगे सन क्या बताया? 2008। और कितने बजे पैदा हुए ये? सुबह 10 बजे के टाइम। सुबह 10 बजे। और आपने फरमाया हाफिजाबाद? जी जी। एक सेकंड मुझे दीजिएगा। अल्लाह आपका भला करे। हाफिजाबाद, पाकिस्तान, हाफिजाबाद। और ये आ गए आपके भाई। अच्छा है, भाई तो अच्छा है आपका माशाल्लाह। इसको म्यूज़िक का बहुत शौक़ होगा बचपन से ही सुनने का। ये थिरकता है गानों के ऊपर या गुनगुनाता है ये? नहीं, अभी तक तो ऐसा कोई। देखिएगा इसको फाइन आर्ट्स का कैसा शौक़ लगेगा। मगर एक बात मैं आपको बताऊं, है बच्चा बहुत अच्छा और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इसका जायचा है। अब आ जाते हैं हम असल चीज़ के ऊपर जो मैं बताना चाह रहा हूँ। ये जो थोड़ा सा इसका टाइम चला है ना, ये अभी जो 2020 के बाद से अब तक जो चला है, इसने इसमें थोड़ा सा लाउबालीपन और थोड़ा सा इसकी फोकसिंग आउट हुई है। आप सुन रही हैं मेरी बात? हेलो? जी जी। हाँ,
تو یہ انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ وہ اس وقت اس پلانٹ کی دشا چل رہی ہے جو آدمی کے ذہن کے اندر فوق دیتی ہے، مگر اللہ پہ بھروسہ رکھیے، یہ بچہ بھائی آپ کا بالکل صحیح ہو جائے گا۔ اب آپ نے صرف ایک کام کرنا ہے، ہر ہفتے والے دن 80 گرام کالی دال اس کا ہاتھ لگوا کے آپ پرندوں کو ڈال دیجئے، اور اللہ نے آپ کو استطاعت دی ہے تو 260 گرام کالی ماش کی دال اس کا ہاتھ لگوا کے اللہ کے نام پہ کسی بھی غریب کو دے دیجئے۔ اب دوسری چیز جو آپ نے لازمی وہ بھی کرنی ہے، ہر منگل کے دن چھوٹی چھوٹی گوشت کی 9 ہڈیاں چکن کے علاوہ بیل ہو، بھینس ہو، گائے ہو، بکرا ہو، اس کے جسم سے لگائیں اور آوارہ کتوں کو ڈلوا دیں۔ 2 کام۔ اب دوسرا کام کیا کرنا ہے، اول و آخر درود ابراہیمی 5 مرتبہ، درمیان میں 5 مرتبہ سورہ فاتحہ، 5 مرتبہ سورہ اخلاص، 5 مرتبہ سورہ قریش، 5 مرتبہ سورہ القاریہ، 30ویں پارے کی بتا رہا ہوں، سب آسان آسان چھوٹی، اور 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے اللہ سے اس کے لیے مانگ لیں جو مانگنا ہے، جائز شرعی، یہ صحیح ہونا شروع ہو جائے گا۔ بہت جلد آپ کو اس میں واضح تبدیلی نظر آئے گی۔ بہت شکریہ خاتون۔ خواتین و حضرات، ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد آپ کی مزید کالز لیتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے ARY ڈیجیٹل پہ۔ خواتین و حضرات، ہر شو میں آپ سے عرض کرتا ہوں براہ مہربانی سوشل میڈیا پہ سوائے میرے یوٹیوب چینل جو کہ ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے بنایا ہے، اس کے علاوہ خصوصاً فیس بک، ٹک ٹاک اور لنکڈ ان، یہ تمام چیزیں میرے نام سے فراڈیوں نے بنائی ہوئی ہیں اور فیک ہے۔ کوئی بھی کنیکٹیوٹی پہ نہ جائیے گا آپ گوگل پہ سوائے یوٹیوب چینل کے۔ جب میں بناؤں گا تو اپنے منہ سے بتاؤں گا آپ کو، وہ میں نے بتایا۔ یہاں پہ میں آپ کی کالز لیتا ہوں۔ دوسرا میرا آفس ہے ایک ہی جگہ، وہ جگہ ہے PC ہوٹل کراچی، وہاں کا نمبر میں آپ کو کوڈ کے ساتھ بتا رہا ہوں 021-3568-5501، دوسرا نمبر ہے 021-3568-5021۔ ان 2 نمبروں پہ دوپہر کے 2:30 بجے سے شام کے 6 سوا 6 بجے تک آپ میرے اسسٹنٹ سے انہی لینڈ لائن نمبر جو میں نے ابھی اپنے منہ سے عرض کیا آپ کے، اس پہ آپ پرائیویٹ کمرشل کنسلٹیشن کے لیے اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ میرے مخصوص دن ہوتے ہیں لیکن میرا آفس کھلا ہوا ہوتا ہے، اور آپ چاہے باہر بیرون ملک سے کال کریں یا پاکستان سے کال کریں، جب آپ کال کریں تو آپ کہیں کہ ہمایوں صاحب کو دکھا دیجئے ویڈیو پہ، آپ مجھ کو دیکھ لیں، میں آپ کو دیکھ لوں، تاکہ دونوں طرف اطمینان ہو جائے اور کسی دھوکے کا اندیشہ نہ رہے۔ تو یہ خیال رکھیے گا، باقی اللہ کرم کرنے والا ہے۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ جی ہلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے گا خاتون۔ جی میں ہوں 12 اپریل۔ آپ ہیں 12 اپریل 1991۔ 1991۔ ہاں، دوپہر کے 1:30 بجے پیدا ہوئی تھی کراچی۔ اچھا، ویسے آپ نے بڑی خوبصورت انداز میں کہا میں ہوں 12 اپریل 12 اپریل، تو آج سے آپ نے اپنے آپ کو مہینہ بنا لیا نام کی جگہ۔ ہاں، ہلو ہلو، جی جی سن رہی ہوں۔ جی جی، آپ مجھ سے لڑ رہی ہیں یا آپ مجھے سن رہی ہیں؟ دیکھیں خاتون، آپ کا ہاروسکوپ کچھ معنوں میں بہت اچھا ہے، لیکن آپ کے ذائچے کے اندر جو یوگ بنا ہوا ہے نا، وہ آپ کی فیملی لائف کو بہت ڈسٹرب کرے گا۔ آپ سن رہی ہیں میری باتیں؟ سمجھ رہی ہیں؟ یعنی وہ زندگی جس کا تعلق عورت کی ازدواجی زندگی سے ہوتا ہے، اس کے اندر مسائل آنے چاہیے۔ پھر بھی ایک بچت بھی اللہ کے کرم سے، اور آپ کا جو مزاج ہے نا، وہ پل میں تولا، پل میں رتی اور پل میں ماشا ہو جاتا ہے۔ مثلا موڈی ہیں آپ، کبھی آپ اتنے غصے میں ہوں گے کہ آپ سے زیادہ خطرناک خاتون کوئی نہیں ہوگا، کبھی آپ اتنی موڈی ہوں گے کہ آپ کے جسم سے خون بھی نچوڑ لو تو آپ کچھ نہیں کہیں گی۔ یہ آپ کا مزاج ہے، اور آپ نا یہ تھوڑا سا آدمی پوزیسو ہو جاتا ہے اس کنڈلی کے لحاظ سے غصے کے حالت میں۔ اور دوسرا، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو زندگی میں ایک فینٹیسی ورلڈ میں رہنے والے ہوتے ہیں، جو ان کی ایک خیالات کی دنیا ہوتی ہے نا، اگر اس کے اوپر چیزیں پوری نہیں اترتی تو یہ ذہنی طور پہ بڑے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ آپ سمجھ رہی ہیں میری بات کو؟ جی جی جی۔ تو میں نے آپ سے کھل کے یہ وضاحت کی۔ ایک چیز میں آپ کو ایڈوائز کروں گا، میں نے زندگی میں کبھی بھی نیور ایور
انٹل انلیس کوئی بہت ہی سیویئر قسم کا مسئلہ، میں کبھی ایڈوائز نہیں کرتا کسی بھی مسلمان میاں بیوی یا نان مسلم بھی ہو علیحدگی کے لیے، یا خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے، ہے تو وہ حلال کام مگر اللہ کو پسند نہیں ہے، تو میں بہت شاذ و نادر ہی کسی کو بتایا ہے، وہ بھی کچھ اور کنڈیشن ہو جاتی ہیں اس کی وجہ سے، تو اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کر دے گا اور کرم بھی کر دے گا۔ آپ صرف ایک کام کیا کریں، آج کے بعد آپ نے یہ اپنا وتیرہ بنا لینا ہے کہ آپ نے براؤن کلر، ریڈ کلر، بلیک کلر پہننے میں ذرا گریز کریں، ایک کام۔ دوسرا کام آپ یہ کریں، ہر منگل کے دن آپ نے 270 گرام لال مسور کی دال، کم کرنی ہے تو 90 گرام لال مسور کی دال اللہ کے نام پہ پرندوں کو ڈال دیں، 270 ہو تو کسی غریب کو دے دیں۔ دوسرا آپ نے کیا کرنا ہے، اسی منگل کے دن آپ نے 9 چھوٹی چھوٹی ہڈیاں جسم سے لگا کے گوشت کی، چاہے ایک ہڈی کے 9 پیس کر لیں یا 9 قصائی سے لے کے آ جائیں، بیل ہو، بھینس ہو، گائے ہو، بکرا ہو، چکن کی نہیں، یہ جسم سے لگائیں، آوارہ کتوں کو ڈلوا دیں۔ تیسرا کام آپ نے کیا پڑھنا ہے، آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 8 مرتبہ، درمیان میں آپ پڑھیں گی 107 مرتبہ یا ودودو یا لطیفو یا جبارو، یہ جلالی نام دے رہا ہوں ایک اللہ کا، یا جبارو یا سلامو یا رحمانو یا رحیمو، اس کے بعد 8 مرتبہ سورہ فاتحہ، 8 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی، 1 مرتبہ سورہ رحمان، اور 100 مرتبہ مکمل استغفار یعنی استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ پڑھ کے اللہ سے جو جائز دعا مانگ لیجئے گا، آپ کو ذہنی سکون ملنا شروع ہو جائے گا۔ بہت شکریہ خاتون، اللہ حافظ۔ جی نیکسٹ کالر سے کنیکٹ کیجئے گا۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، فرمائیے گا خاتون۔ جی میری بیٹی ہے سن 2007 اور 8 جون 12:30 بجے جمعے والے۔ ایک سیکنڈ رکیے گا، 8 جون 2007، اور آپ نے کتنے بجے پیدا ہوئی بتایا؟ 12:30 بجے دوپہر کے 12:30؟ نہیں دوپہر نہیں تھا۔ اچھا صحیح 0:30۔ اور کہاں پیدا ہوئی آپ کی صاحبزادی؟ لاہور میں۔ لاہور میں پیدا ہوئی۔ ذہین ترین بچی ہے، تعلیم بہت اچھی حاصل کر سکتی ہے، مگر ایک چھوٹا سا افسوسناک پہلو یہ بیچاری کو ذہنی سکون نہیں ملتا۔ آپ سن رہی ہیں میری بات؟ وہ بے ہوش ہو جاتی ہے، میں بہت پریشان ہوں اس وجہ سے۔ ایک کام کریے خاتون، آپ جہاں رہتی ہیں لاہور میں، آپ کے آگے یا پیچھے پیپل، بیری، نیم کا درخت تو نہیں ہے؟ چھت پہ پتہ نہیں کس کا ایک درخت ہے، چھوٹا درخت ہے آپ کا گھر کے سامنے ہے یا پیچھے ہے؟ واللہ علم بالصواب، جو میرا دماغ بتا رہا ہے۔ اور دوسرا، اپنی صاحبزادی کو ایک چیز کہیے گا، 2 چیزوں کا خیال رکھوائیے گا، ان کو کہیے گا ننگے سر اور کھلے ہوئے بالوں کے ساتھ نہ جایا کریں، ان سے کچھ ہوئی ہے ایسی غلطی جس کی وجہ سے، خیر اللہ کرم کر دے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے، یہ ذرا احتیاط کرائیے گا۔ اور ایک کام یہ کیجیے گا کہ ہر منگل کے دن 9 چھوٹی چھوٹی ہڈیاں ان کے جسم سے لگا کے آوارہ کتوں کو ڈلوا دیجیے گا۔ اور پڑھنا کیا ہے، اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ سورہ شمس، اور 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کے پہلے دائیں کان پہ پھونکیں پھر بائیں کان پہ پھونکیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی صاحبزادی بہتر ہونے لگیں گی۔ بہت شکریہ خاتون۔ خواتین و حضرات، وقت اپنے اختتام کی طرف گامزن ہو چلا ہے، بلکہ تھوڑا سا لیٹ ہی ہو گیا ہوں میں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے کل صبح 10 بجے پھر ملاقات ہوگی، اللہ نے چاہا تو۔ تب تک کے لیے بہت شکریہ، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔